माशाअल्लाह हदफ इत्तेहाद चाचा बेचा थे हथिया बेचा हथिया माशाअल्लाह तबारक छोटे छोटे नीचे मेरा माशाअल्लाह माशाअल्लाह तबारक अल्लाह माशाअल्लाह दोनों इकट्ठे फाड़ के खिंचाओ सेंटर चलो करो सेंटर आहो इथे ना लो कप इथे करो इथे आएगी يا رجال دف الاستاذ نجيب الحربي دف الاستاذ نجيب الحربي دف الاستاذ نجيب الحربي عمري ادريس عمري ادريس ये गोली लगेगा कितना होता है الاستاذ نجيب الاستاذ نجيب ما شاء الله تبارك الله चलो तुसी आ जाओ इधर चलो चलो यल्ला ये शबाश تعال يا شيخ يا استاذ نجيب